हेलो दोस्तों, मैं जे के सेट एल एस सेट एन टी ए नेट पेपर 2 एजुकेशन के सीरीज़ का एक और वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस ऑफ दयानंद दर्शन। कल हमने दयानंद सरस्वती के बारे में डिस्कस किया था। आज हमें उसका एजुकेशनल इम्प्लीकेशन यानी उसने क्या कंट्रीब्यूशन किया है एजुकेशन के फील्ड में, ये हमें आज पढ़ना है। अगर आप में से किसी ने कल का वीडियो नहीं देखा है जिसमें हमने दयानंद दर्शन डिस्कस किया है, तो प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको एजुकेशन पेपर 2 के नाम का जो लिस्ट मिलेगा उसमें आपको वो वीडियो मिल जाएगा। इसके अलावा आज हमने इंपॉर्टेंट MCQs यूनिट 1 पेपर 1 का डिस्कस किया है, जो पार्ट 2 था। अगर आप में से किसी ने अभी तक वो नहीं देखा है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको जेके सेट एल एस सेट NTA नेट के नाम का लिस्ट मिलेगा, उसमें आपको वो MCQs मिल जाएंगे। तो चलिए अब हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि मीनिंग ऑफ एजुकेशन अकॉर्डिंग टू दयानंद सरस्वती। एजुकेशन का मतलब क्या है, उसके सामने एजुकेशन क्या हैसियत रखती है। दयानंद सरस्वती ने कहा, एजुकेशन एक वो चीज़ है जो एक इंसान को हेल्प करती है, एक मदद करती है। इसमें कि एजुकेशन के ज़रिए वो नॉलेज हासिल करता है, वो कल्चर के बारे में जान लेता है, राइटनेस अच्छाई क्या है ये उसको पता चलता है। एजुकेशन के ज़रिए सेल्फ कंट्रोल, वो खुद पे वो कंट्रोल करना सीख लेता है, बुराइयों से खुद को बचाता है, अच्छाई पे खुद को जताता है और बहुत सारी चीज़ों पे कंट्रोल करता है, यानी सेल्फ कंट्रोल सीख जाता है इंसान एजुकेशन से। इरेडिकेट्स इग्नोरेंस, ये एक इंसान के अंदर जो अंधेरा है, बुराई है, उसको दूर करता है, यानी एजुकेशन के बगैर ये मुमकिन नहीं है। एंड इविल हैबिट्स, बुरे आदत जो हैं एक इंसान में, उसको दूर करता है, यही एजुकेशन। इसके अलावा उसने कहा कि एजुकेशन एक प्रोसेस है फॉर द डेवलपमेंट ऑफ मैनकाइंड, यानी इंसानियत को जो डेवलपमेंट करती है वो एजुकेशन ही है। A man without education is only a man in name। दयानंद सरस्वती कहता है कि एजुकेशन के बगैर एक इंसान सिर्फ नाम का ही इंसान है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है अगर उसमें एजुकेशन नहीं है। इट इज़ बाउंड इन ड्यूटी टू ए मैन टू गेट एजुकेशन, इंसान का ये बुनियादी हक है कि उसको एजुकेशन हासिल करनी है। उसका ये हक है कि वो वर्चुअस, वो दाना बने, उसको दूर रखना है खुद को गलत चीज़ों से और हमेशा उसको सही रास्ता इख्तियार करना है। ये कहना है दयानंद सरस्वती का एजुकेशन के बारे में कि एजुकेशन क्या है। उसके बाद कि रिवार्ड एंड पुनिशमेंट, यानी हम देखते हैं कि दयानंद सरस्वती के नज़दीक रिवार्ड या पुनिशमेंट जो हम देते हैं बच्चों को एजुकेशन के दौरान, इसकी क्या हैसियत है। दयानंद सरस्वती के नज़दीक रिवार्ड और पुनिशमेंट ये दोनों चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है एजुकेशन के मामले में। दयानंद सरस्वती कहते थे कि अगर हम बच्चों को गलती करने पर डांटेंगे नहीं, पुनिशमेंट नहीं देंगे, तो वो उसको आगे भी दोहराएंगे, इसलिए पुनिशमेंट देना ज़रूरी है। और रिवार्ड, जब वो कोई अच्छा काम करेंगे तो उसके लिए उसको रिवार्ड भी देना चाहिए। लेकिन इसके बारे में उसने क्या कहा कि पुनिशमेंट जितना ज़्यादा हो सके औरली होना चाहिए, नहीं हमें डंडा उठाकर उनको मारना नहीं है, लेकिन ज़ुबानी से उनको डांट दे सकते हैं अगर उन्होंने कोई गलती की है, ताकि वो दोबारा वो गलती ना दोहराए, लेकिन पुनिशमेंट देना ज़रूरी है। और कॉरल पुनिशमेंट से जितना हो सके उतना बचना बेहतर है, ये कहना है दयानंद सरस्वती का। उसके बाद मॉरल एजुकेशन के बारे में उसने क्या कहा। मॉरल एजुकेशन पर स्वामी दयानंद सरस्वती ने बहुत ज़्यादा जोर दिया है। उसने कहा कि मॉरल एजुकेशन में ये शामिल है कि आप किसी चाइल्ड को एनकरेज करेंगे जब वो अच्छाई करता है, यही मॉरल एजुकेशन है। और अगर वो कोई बुराई करता है, कोई गलत काम करता है, तो उससे आप उसको डिस्करेजमेंट कर दो। बस इससे मॉरल एजुकेशन और कुछ भी नहीं है। दयानंद सरस्वती कहता है कि ये दो चीज़ें अगर आप करेंगे तो ये मॉरल एजुकेशन का बेहतरीन तरीका है। जब भी कोई अच्छा काम करे उसको रिवार्ड दो, और बुरे काम करे तो उसको डिस्करेजमेंट कर दो। उसके बाद रोल ऑफ पेरेंट क्या है अकॉर्डिंग टू दयानंद सरस्वती। यहाँ पर उसने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात कही। उसने कहा कि एक चाइल्ड या एक पर्सन तभी ज़िंदगी में कुछ सीख पाता है, तभी एक अच्छा इंसान बन जाएगा जब उसको 3 टीचर्स बेहतरीन मिलेंगे।
یاد رکھیے یہ پوائنٹ کبھی کوشچن میں آتا ہے کہ یہ کس نے کہا ہے. دیانند سرسوتی نے کہا ایک انسان اے مین بیکمز اے لرنڈ، ایک انسان تبھی کامیاب ہوگا، تبھی کچھ سیکھ پائے گا، تبھی ایک بہترین انسان بن پائے گا جب اس کی لائف میں 3 بہترین ٹیچرز ملیں گے. وہ 3 بیسٹ ٹیچرز کیا ہیں؟ اس نے کہا کہ پہلا اس کو مدر مل جانا چاہیے، یہ پہلا ٹیچر ہے ایک چائلڈ کے لیے، یہ بہترین اس کو مل جانا چاہیے جو اس کو کچھ اچھا سکھائے. دوسرا اس کو فادر ہے، جو دوسرا ٹیچر ایک چائلڈ کے لیے ہوتا ہے. اگر یہ بیسٹ مل جائے تو اس کی لائف سکسیسفل ہو جائے گی. اور اس کے بعد تیسرا ہے جو کہ ریئل ٹیچر ہوتا ہے، جہاں وہ فارمل ایجوکیشن حاصل کر لیتا ہے، یہ بھی بہتر ہونا چاہیے. اگر یہ تینوں بہترین ملیں گے، ان کی تربیت اچھی ملے گی، تو اس کو کوئی بھی زندگی میں ہرا نہیں سکتا. وہ دنیا کا سب سے بہتر انسان بن جائے گا جس کو یہ 3 بیسٹ ملیں گے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وومن ایجوکیشن کے بارے میں اس نے کیا کہا. اس نے وومن ایجوکیشن پہ بہت زور دیا ہے، لیکن ایک بات یہاں پر یاد رکھے کہ اس نے کو ایجوکیشن پر زور نہیں دیا ہے. یعنی وہ کہتے تھے کہ وومن کو ایجوکیشن دے دو لیکن علیحدہ گرلز اسکول ہونا چاہیے. ہی ایڈوکیٹڈ سیپریٹلی بوائز اینڈ گرل اسکولز فار بوائز اینڈ گرلز. اس کے بعد رول آف ٹیچر کیا ہے اکارڈنگ ٹو دیانند سرسوتی، یہ امپورٹنٹ ہے. دیانند سرسوتی نے کہا کہ ٹیچر کو بہت زیادہ امپورٹنس دینی چاہیے، اور دیانند سرسوتی کے نزدیک بھی ٹیچر کا رول بہت اہم تھا. اس نے کہا ٹیچرس شوڈ بی گڈ لرنر، یعنی وہ خود میں اچھے ہونے چاہیے. گڈ کریکٹر، ٹیچرس میں گڈ کریکٹر ہونا چاہیے. پہلے ہی ہم نے کہا کہ وہ کہتے تھے 3 ٹیچرس مدر فادر اینڈ ٹیچر اگر اچھے ہوں گے تو چائلڈ بھی اچھا بنے گا. تو اس لیے اس نے کہا کہ گڈ کریکٹر ہونا چاہیے ایک ٹیچر میں، کیونکہ تبھی اس کا چائلڈ بھی اچھا بن پائے گا. اس کے بعد ڈسپلن کی بات کرتے ہیں. ڈسپلن کے بارے میں بھی وہ بہت زیادہ اسٹرکٹ تھا، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ اس لیے تو اس نے کہا کہ بچوں کو اگر غلطی ہو رہی ہے تو اس کو پنشمنٹ بھی کر دو، اگر اچھا کام کرتے تو کو ریوارڈ دے دو. یعنی کبھی نہیں چاہتے تھے کہ کوئی چائلڈ کوئی انڈسپلن کریٹ کرے. وہ چاہتے تھے کہ جو لرنرز ہیں ان میں بھی ڈسپلن ہو، ہائی لیول کا ڈسپلن، اور جو ٹیچرز ہیں ان میں بھی ڈسپلن ہونا چاہیے. اور اس نے کہا کہ اسٹرانگ ایکشن شوڈ بی ٹیکن اگینسٹ دا ٹیچرس، یعنی اگر ٹیچرس نے بھی کوئی انڈسپلن کریٹ کیا اس کے خلاف بھی آپ اسٹرکٹ ایکشن لے لیجئے. اور پیپل بھی یعنی اسٹوڈنٹ بھی اگر وہ بھی انڈسپلن کریٹ کرتا اس کے خلاف بھی آپ اسٹرکٹ ایکشن لے لیجئے، ان کو چھوٹ مت دیجیے، کیونکہ یہ آگے بھی وہ پھر دہرا سکتے ہیں اگر ایک بار ان کو چھوٹ دی جائے گی. اس کے بعد کریں گے بات کریکولم کی. کریکولم کے بارے میں اس نے کیا کہا. کریکولم کے بارے میں پہلی بات اس نے یہ کہی کہ جو میلز یا فیمیلز ہیں ان کو سملر ٹائپ ایجوکیشن ہونی چاہیے، پہلی بات ہے. اس کے بعد اہم بات اس نے یہ کہی کہ کریکولم میں آپ ان کتابوں کو شامل کیجئے، وہ کورسز شامل کیجئے یعنی جن میں کوئی برائی کی بات نہیں ہوگی، وچ پاسز آل سیکریوٹن، یعنی جن میں کوئی برائی نہیں ہوگی، جو ساری کنڈیشنز جو اچھے ہونے کے کنڈیشنز ہوتی ہیں وہ فلفل کرتے ہیں. یعنی ایسی ٹیکسٹ بکس آپ ان کو نہ دو جن سے ان کا ذہن ڈائیورٹ ہو جائے. یعنی جو اچھی کتابیں ہیں جو باضابطہ جن کو چیک کیا گیا ہے کہ یہ کتابیں ساری کنڈیشنز فلفل کرتے ہیں جو ایک انسان کو اچھا بنا سکتے ہیں. اس کے بعد میڈیم آف ایجوکیشن کے بارے میں اس نے کیا کہا. اس نے سنسکرت پر زور دیا. اس نے کہا کہ ہائر ایجوکیشن کے لیے سنسکرت ہونا ضروری ہے، اور باقی اس نے مدر ٹنگ پہ زور دیا. یعنی ایک تو مدر ٹنگ پہ اس نے زور دیا کہ جو کہ لوور کلاس ہوتے ہیں، اور باقی اس نے کہا کہ سنسکرت لینگویج پر بھی زور دیا، اور خاص طور اس نے کہا کہ ہائر ایجوکیشن میں میڈیم آف ایجوکیشن ہونا چاہیے سنسکرت. تو یہ تھا کچھ ایجوکیشنل امپلیکیشنز آف دیانند سرسوتی. آج کے لیے